अस्सलाम वालेकुम। इश्क़ सुखन के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, हज़रत सैयदना बिन मसूद फरमाते हैं, एक मर्तबा हज़रत हकीम लुक़मान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फ़रमाया, ऐ मेरे प्यारे बेटे, जब भी तुझे कोई मुसीबत पहुँचे तो तू इसे अपने हक़ में बेहतर जान और ये बात दिल में बिठा ले कि मेरे लिए इसमें भलाई है। अगरचे वो मुसीबत ही नज़र आ रही है, लेकिन हकीकत ये है कि वो तेरे हक़ में बेहतर होगी। ये सुनकर आपका बेटा कहने लगा, जो कुछ आपने फरमाया मैंने इसको सुन लिया और इसका मतलब भी समझ लिया, लेकिन ये बात मेरे बस में नहीं है कि मैं हर मुसीबत को अपने लिए बेहतर समझूं। मेरा यकीन अभी इतना पुख्ता नहीं हुआ। जब बाप ने बेटे की ये बात सुनी तो फरमाया, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह पाक ने दुनिया में वक्तन फ़वक्तन अंबिया मबूस फरमाए। हमारे ज़माने में भी अल्लाह पाक ने नबी अलैहिस्सलाम मबूस फरमाया है। आओ हम इस नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत बाबरकत से फैज़याब होने चलते हैं। इनकी बातें सुनकर तेरे यकीन मजबूत होगा। आपका बेटा अल्लाह पाक के नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर होने के लिए तैयार हो गया। इन दोनों ने अपना सामाने सफ़र तैयार किया और खच्चरों पर सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। कई दिन रात उन्होंने सफ़र जारी रखा। रास्ते में एक वीरान जंगल आया। वो अपने सामान समेत जंगल में दाखिल हो गए। फिर दोपहर हो गई। गर्मी अपने ज़ोर पर थी। गर्म हवाएं चल रही थी। इनका पानी और खाना वगैरह भी ख़त्म हो गया। खच्चर भी थक चुके थे। प्यास की शिद्दत से वो भी हाँफने लगे। ये देखकर हज़रत लुक़मान और आपका बेटा खच्चरों से नीचे उतर आए और पैदल ही चलने लगे। चलते चलते हज़रत लुक़मान को बहुत दूर एक साया और धुआं सा नज़र आया। आपने गुमान किया कि वहाँ शायद कोई आबादी है और ये किसी दरख्त वगैरह का साया है। चुनाचा आप इसी तरफ चलने लगे। रास्ते में आपके बेटे को ठोकर लगी और इसके पाँव में एक हड्डी इस तरह घुसी, वो पाँव के तलवे से पार होकर बाहर नजर आने लगी। आपका बेटा दर्द की शिद्दत से बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। आपने इसे अपने सीने से चिमटा लिया, फिर अपने दांतों से हड्डी निकालने लगे। काफ़ी मुशक्क़त के बाद बिलाखिर वो हड्डी निकल गई। बेटे की ये हालत देखकर आप शफ़क़त पज़राना की वजह से रोने लगे। आपने अपने अमामे से कुछ कपड़ा फाड़ा और इसे ज़ख्म पर बांध दिया। हज़रत हकीम लुक़मान की आंखों से बहने वाले आंसू जब आपके बेटे के चेहरे पर गिरे तो इसे होश आ गया। जब इसने देखा मेरे वालिद रो रहे हैं तो कहने लगा, ऐ अब्बा जान, आप तो मुझसे फरमा रहे थे कि हर मुसीबत में भलाई है, लेकिन अब ये मेरी इस मुसीबत को देखकर आप रोने क्यों लगे? और ये मुसीबत मेरे हक़ में बेहतर किस तरह हो सकती है? हमारी खाने पीने की तमाम अशिया ख़त्म हो चुकी हैं और हम यहाँ इस वीरान जंगल में तन्हा रह गए। अगर आप मुझे यहीं छोड़कर चले जाएंगे तो आपको मेरी इस मुसीबत की वजह से बहुत रंजो गम रहेगा, और अगर आप यहीं मेरे साथ रहेंगे तो हम इस वीराने में भूखे प्यासे मर जाएंगे। अब आप खुद ही बताएं कि इस मुसीबत में मेरे लिए क्या बेहतरी है। बेटे की ये बातें सुनकर हज़रत हकीम लुक़मान ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे, मेरा रोना इस वजह से था कि मैं एक बाप हूँ और हर बाप का अपनी औलाद के दुख दर्द की वजह से गमगीन हो जाना एक फितरी अमल है। बाकी रही ये बात
کہ اس مصیبت میں تمہارے لیے کیا بھلائی ہے، تو ہو سکتا ہے اس چھوٹی مصیبت میں تجھے مبتلا کر کے تجھ سے کوئی بہت بڑی مصیبت دور کر دی گئی ہو، اور یہ مصیبت اس مصیبت کے مقابلے میں چھوٹی ہو جو تجھ سے دور کر دی گئی ہے۔ آپ کا بیٹا خاموش ہو گیا۔ پھر حضرت حکیم لقمان نے سامنے نظر کی تو اب وہاں نہ تو دھواں تھا اور نہ ہی سایہ۔ آپ دل میں کہنے لگے، میں نے ابھی تو اس طرف دھواں اور سایہ دیکھا تھا، لیکن اب وہ کہاں غائب ہو گیا؟ ہو سکتا ہے کہ اللہ نے ہماری مدد کے لیے کسی کو بھیجا ہو۔ ابھی آپ اسی سوچ میں تھے کہ آپ کو دور ایک شخص نظر آیا جو سفید لباس زیب تن کیے، سفید عمامہ سر پر سجائے، چت کبرے گھوڑے پر سوار آپ کی طرف بڑی تیزی سے چلا آ رہا ہے، یہاں تک کہ وہ آپ کے بالکل قریب ہو گیا۔ پھر وہ سوار اچانک نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر آواز سنائی دی، کیا تم ہی لقمان ہو؟ آپ نے فرمایا، جی ہاں، میں ہی لقمان ہوں۔ پھر آواز آئی، کیا تم ہی حکیم ہو؟ آپ نے فرمایا، مجھے ہی لقمان حکیم کہا جاتا ہے۔ پھر آواز آئی، تمہارے اس ناسمجھ بیٹے نے تم سے کیا کہا؟ حضرت حکیم لقمان نے فرمایا، اے اللہ کے پاک بندے، تو کون ہے؟ ہمیں صرف تیری آواز سنائی دے رہی ہے اور تو خود نظر نہیں آ رہا۔ پھر آواز آئی، میں جبرائیل علیہ السلام ہوں اور مجھے صرف انبیاء کرام اور مقرب فرشتے ہی دیکھ سکتے ہیں، اسی وجہ سے میں تجھے نظر نہیں آ رہا۔ سنو، میرے رب نے مجھے حکم دیا کہ میں فلاں شہر اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو زمین میں دھسا دوں۔ مجھے خبر دی گئی تم دونوں بھی اس شہر کی طرف آ رہے ہو، تو میں نے اپنے پروردگار سے دعا کی وہ تمہیں اس شہر میں جانے سے روکے، لہٰذا اس نے تمہیں اس آزمائش میں ڈال دیا اور تیرے بیٹے کے پاؤں میں ہڈی چبھ گئی۔ اس طرح تم اس چھوٹی مصیبت کی وجہ سے ایک بہت بڑی مصیبت یعنی زمین میں دھسنے سے بچ گئے ہو۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس زخمی لڑکے کے پاؤں پر پھیرا تو اس کا زخم فوراً ٹھیک ہو گیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس برتن پر پھیرا جس میں پانی بالکل ختم ہو چکا تھا، تو ہاتھ پھیرتے ہی وہ برتن پانی سے بھر گیا، اور جب کھانے والے برتن پر ہاتھ پھیرا تو وہ بھی کھانے سے بھر گیا۔ اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت حکیم لقمان اور آپ کے بیٹے اور آپ کی سواریوں کو سامان سمیت اٹھایا، اور کچھ ہی دیر میں آپ اپنے بیٹے اور سارے سامان سمیت اپنے گھر میں موجود تھے۔ حالانکہ آپ کا گھر اس جنگل سے کافی دن کی مسافت پر تھا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ اللہ نگہبان۔